खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, रूस और चीन का बड़ा खड़ाक, अमरीकी, इसराइली और भारतीय सफ़ों में हलचल पैदा हो गई। अमरीका ने रूस की मुखालफत में संगीन कदम उठाते हुए रूस यूरोप गैस पाइपलाइन के हवाले से अहम ऐलान कर दिया है। अमरीका ने चीन पर भी सख्त पाबंदी आयद कर दी है, जबकि अमरीका के तनकीदी निश्तर पाकिस्तान पर भी बरस रहे हैं। सवाल यह है कि खित्ते की सियासी सूरत हाल किस जानिब जा रही है और 2021 की ताज़ा तरीन रिपोर्ट्स क्या कहती हैं। क्या ट्रंप के आउट होने से नया भूचाल आने वाला है? आज हम इसी हवाले से आपको तफसीली मालूमात फराहम करने की कोशिश करेंगे। ताम वीडियो में आगे बढ़ने से कबल हस्ब रिवायत देखने और सुनने वालों से इल्तमास है कि वीडियो को लाइक करते हुए इसे आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू की तफसीलात जानने की कोशिश करते हैं। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन गिरामी, चीन और रूस जैसे जैसे करीब आते जा रहे हैं, वैसे वैसे खित्ते की सूरत हाल तब्दील हो रही है। गुज़श्ता रोज भी एक ऐसी खबर निकलकर सामने आई जिसने अमरीका और इसके इत्तेहादियों के लिए संगीन खतरात पैदा कर दिए हैं। चीन रूस के इत्तेहाद के हवाले से अमरीका समेत इसराइल और भारत के सियासी हलकों में शदीद तशवीश पाई जा रही है। गुज़श्ता रोज चीन की वज़ारत ख़ारिजा की तर्जुमान ने एक अहम बयान जारी करते हुए कहा कि चीन रूस स्ट्रैटेजिक ताउन को तरक्की देते हुए हम ऐसी कोई हद नहीं देखते कि यहाँ तक इस ताउन को ले जाया जा सकता है और ऐसा कोई शोबा नहीं जिसमें ताउन ममनू हो। चीनी तर्जुमान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि चीन दो तरफा ताल्लुकात के हवाले से सरगई लारोव के मस्बत ख्यालात की भरपूर तारीफ करता है। दरहकीकत चीन और रूस मुत्तहिद हैं और इनकी दोस्ती अटूट है। 2020 में चीन और रूस के ताल्लुकात आलमी वबा और गैर मुतवक्के आलमी तब्दीलियों के इम्तिहानात में साबित कदम रहे और चीन और रूस की जानिब से नई और काबिल जिक्र कामयाबियां हासिल की गई हैं। दूसरी जानिब रूस और चीन की तरफ से दो तरफा ताउन की खबर ने अमरीका और इसके इत्तेहादियों को एक नए खौफ में मुब्तला कर दिया है, क्योंकि अगर रूस और चीन मिलकर दिफाई और तिजारती मुआहदे करने जा रहे हैं, जिसके बाद ना तो कोई मैली आंख से रूस या चीन की तरफ देख सकेगा और ना ही चीन और रूस के तिजारती मुफादात को कोई नुकसान पहुंचा सकेगा। यही वजह है कि अमरीकी इंतजामिया इस वक्त गूनागूं कैफियत में मुब्तला है। ताहम नए अमरीकी सदर जो बाइडन रूस और चीन के हवाले से क्या हिकमत अमली अपनाएंगे, ये देखना अभी बाकी है। दोस्तों, यहां आपको एक और इंतहाई अहम खबर से भी शनासाई देते चले कि अमरीका ने नॉर्ड स्ट्रीम 2 गैस पाइपलाइन 2 मंसूबे में शामिल रूसी जहाज फॉर्चूना पर पाबंदी आयद करने का फैसला कर लिया है, जबकि जर्मनी और यूरोपीय यूनियन ने अमरीकी फैसले पर नुक्ताचीनी की। दरअसल नॉर्ड स्ट्रीम 2 गैस पाइपलाइन समंदर में रूस से जर्मनी तक बिछाई जा रही है। अमरीकी मुखालफत के बावजूद इस मंसूबे पर 90% काम मुकम्मल हो चुका है। अमरीका ने जर्मनी को पीर के रोज रूसी पाइप बिछाने वाले जहाज फॉर्चूना पर पाबंदी से मुतल्लिक अपने फैसले से आगाह किया था, जिस पर बर्लिन में जर्मन वजारत खजाना के एक तर्जुमान ने इस फैसले पर अफसोस का इजहार किया। इससे कबल जर्मन मीडिया ने यह खबरें भी ब्रेक की थीं कि अमरीका इस प्रोजेक्ट पर पाबंदियों के जरिए अपने मुखालफिन का मुकाबला करने की पॉलिसी के तहत नई पाबंदियां लगाने जा रहा है। यहां एक अहम सवाल यह है कि आखिर अमरीका क्यों इस मंसूबे के खिलाफ है। हकीकतन ये गैस पाइपलाइन बहिरे बाल्टिक में बिछाई जा रही है और 2019 में अमरीका ने इस प्रोजेक्ट पर पाबंदियां आयद कर दी थी, जिसकी वजह से इसकी तामीर का काम कुछ वक्त के लिए मुअत्तल हो गया था। लेकिन रूस ने गुज़श्ता बरस दिसंबर में इस पर दोबारा काम शुरू किया। अमरीका की ख्वाहिश रही है कि यूरोप तवानाई की तिजारत में अमरीकी कंपनियों को मौका दे। अमरीकी हुकूमत के मुताबिक रूस से तिजारती कुर्बत यूरोप में अमरीकी मुफादात के लिए खतरा बन सकती है। ताहम जर्मनी और यूरोपीय यूनियन अमेरिकी मुखालफत को रद्द करते आए हैं। इनका कहना है कि अमेरिका इनकी खारजा पॉलिसी और तवानाई के अमूर में मुदाखलत कर रहा है। नाज़रीन मोहतरम, माहिरीन इस हवाले से कहते हैं कि ट्रंप इंतजामिया ने यह पाबंदी ऐसे वक्त में आयद की है जब एक रोज बाद ही नव मुंतखब सदर जो बाइडन ओहदे सदारत का हलफ लेने वाले हैं। जो बाइडन भी माजी में इस प्रोजेक्ट की मुखालफत कर चुके हैं। ताहम अभी यह देखना बाकी है कि आया वो भी ट्रंप की तरह इस पर इतना सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करेंगे या फिर इनका रवैया कुछ नरम होगा। जबकि एक और अहम खबर के मुताबिक अमरीका की चीन मुखालिफ सरगर्मियां भी धड़ल्ले से जारी सारी हैं। ताज़ा रिपोर्ट्स के मुताबिक अमरीकी सदर ट्रंप ने अपनी सदारत की मुद्दत खत्म होने से सिर्फ एक रोज कबल तमाम अमरीकी इदारों को हिदायत जारी की हैं कि वो चीनी साख्ता ड्रोन तैयारों का इस्तेमाल बंद कर दें। रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी सदर ने, जो आइंदा 24 घंटे में व्हाइट हाउस को तर्क करने वाले हैं, तमाम अमरीकी सरकारी इदारों को हिदायत दी हैं कि वो चीनी कंपनियों और इसी तरह रूस, ईरान और शुमाली कोरिया के ड्रोन तैयारों से लाक खतरात से मुतल्लिक सूरत हाल का जायजा लें।
امریکی وزارت اقتصادیات نے گزشتہ مہینے ڈرون تیار کرنے والی چین کی معروف کمپنی کے خلاف پابندی عائد کرنے کا اعلان بھی کیا ہے۔ جنوری 2020 میں بھی امریکی وزارت داخلہ نے چین کے تقریباً 800 ڈرون طیاروں کی پروازوں پر پابندی لگا دی تھی اور صرف ضرورت کے مواقع پر ان طیاروں سے استفادہ کیے جانے کی اجازت دی تھی۔ واضح ہے کہ امریکہ کی ٹرمپ حکومت نے اپنی مدت کے آخری ایام میں بھی چین کے خلاف زیادہ سے زیادہ دباؤ ڈالنے کی بھرپور کوشش کی ہے۔ اس ساری صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے ماہرین یہ انتباہ جاری کر رہے ہیں کہ امریکہ ڈوبتی کشتی ہے، جلد یا بدیر اس نے قصہ ماضی ہو جانا ہے۔ اس وقت ایران، شمالی کوریا اور چین کے علاوہ روس جیسی نیوکلیئر طاقتیں اسے چاروں شانے چت کرنے کے لیے تیار کھڑی ہیں۔ نیو ورلڈ آرڈر تیار ہونے جا رہے ہیں اور عالمی جغرافیہ بھی انگڑائی لینے لگا ہے۔ اتحادی تبدیل ہوتے جا رہے ہیں اور معیشت بھی کروٹ لے رہی ہے۔ در حقیقت چین کو دنیا کی سپر پاور تسلیم کرنے کے لیے دنیا کے کئی ممالک آگے بڑھ رہے ہیں، لہٰذا امریکہ کو نظر آ رہا ہے کہ اس نے اگر اپنا وجود برقرار رکھنا ہے تو چین کو سپر پاور بننے سے روکنا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کبھی وہ تائیوان تو کبھی ہیومن رائٹس کا ایشو بنا کر چین پر تجارتی پابندیاں عائد کرتا جا رہا ہے۔ امریکہ میں اتنی ہمت تو ہے نہیں کہ وہ چین کے ساتھ براہ راست جنگ کا محاذ کھولے، تاہم اپنی پالیسیوں کی مدد سے اور اتحادی ممالک کے کندھوں کو استعمال کر کے امریکہ نے چین پر بندوق تان رکھی ہے، مگر چین ترکی بترکی جواب دے کر امریکہ کے سارے وار ناکام بناتا جا رہا ہے اور چند ہی مہینوں میں چین دنیا کی سپر پاور بن کر امریکہ کے سامنے کھڑا ہوگا۔ پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ امریکہ نے 2018 کی انڈو پیسیفک اسٹریٹجی کو واضح کیا ہے۔ حالانکہ اس پالیسی کو عوام کے سامنے لانے کے لیے امریکہ نے وعدے کے مطابق 2042 کا اعلان کر رکھا تھا، اور ایسا کم ہی ہوا ہے کہ وقت سے پہلے امریکہ نے کسی راز کو افشاں کیا ہو۔ مگر چین کے معاملے میں انڈیا کے کردار میں امریکہ کہاں کھڑا ہے یہ اس نے واضح کر دیا ہے۔ حال ہی میں یہ خبر سامنے آئی ہے کہ گزشتہ 3 سالوں میں امریکہ نے انڈیا کی پالیسی ترتیب دینے کی کوشش کی کہ انڈیا کی مدد سے چین کے ساتھ کیسے ٹکر لینی ہے۔ اس پالیسی کے تحت چین کے سینٹرل ایشیا میں بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کو کیسے کم کرنا ہے اور چین کو شکست دینے کے لیے کب کہاں کیا کرنا ہے، یہ سب واضح کیا گیا۔ چین کی ملٹری پاور کا مقابلہ کرنے اور شمالی کوریا کے ساتھ محاذ کھڑا کرنے کے لیے بھی امریکہ نے انڈیا کو مضبوط کرنے کی حکمت عملی اپنائی۔ انڈیا کو اپنا بازو بنانے کی پالیسی 2017 میں واضح ہو گئی تھی، جس کی منظوری صدر ٹرمپ نے 2018 میں دی تھی۔ انڈیا کے ساتھ پالیسی کے حوالے سے سامنے آنے والے ڈاکومنٹس میں یہ واضح ہو چکا ہے کہ امریکہ اپنے اتحادیوں کو کس طرح اپنے مقاصد حاصل کرنے کے لیے استعمال کرتا ہے، اور خاص طور پر انڈو پیسیفک میں امریکہ نے چین اور شمالی کوریا کو شکست دینے کی خاطر انڈیا کا کردار کیسے استعمال کیا، اس سے بھی پردہ اٹھ چکا ہے۔ ناظرین گرامی، اندر کی خبروں کے مطابق امریکہ نے نہ صرف معاشی طور پر چین کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی، بلکہ دفاعی حوالے سے بھی اسے کمزور بنانے کے لیے انڈیا کو استعمال کرنے کا منصوبہ بنایا۔ امریکہ کے منصوبے میں یہ بھی شامل تھا کہ چین کی فضائی اور سمندری حدود میں کمی لائی جائے، جس کے لیے روس، جاپان، تائیوان، فلپائن اور ملائیشیا کی بندرگاہوں کو مضبوط کرنے کا منصوبہ تیار کیا گیا۔ پانیوں کے سفر میں چین کی حدود کو پیچھے لے جانے اور خطے میں اثر و رسوخ کم کرنے کی حکمت عملی بھی شامل کی گئی تھی، مگر امریکہ کی کوئی بھی حکمت عملی کامیاب نہیں ہو سکی، کیونکہ چین نے سمندری راستے کی بجائے پاکستان کے سی پیک کو اہمیت دی، اور اس طرف سے اس نے روس تک کے سفر کو آسان بنا لیا، اور باقی رہا دفاعی حوالے سے چین کو ٹکر دینا، تو وہ لداخ کے مقام پر انڈیا اپنا حشر دیکھ چکا ہے۔ لہٰذا جب امریکہ نے خود کی ناکامی دیکھی تو اس نے وہ ڈاکومنٹ سامنے کر دیے جو ابھی راز رہنے تھے اور 2042 میں دنیا کے سامنے لائے جانے تھے کہ چین کو شکست دینے کے لیے امریکہ نے انڈیا کو کیسے بلی کا بکرا بنایا۔ جی تو معزز دوستو، آپ کی رائے اس حوالے سے کیا کہتی ہے، کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا، اور ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔